बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं फैसलाबाद में रहती थी। मेरी पूरी फैमिली वहीं थी। हम 2 ही बहनें थी और मेरे वालिद को हम दोनों को कामयाब देखने का ख्वाब था, जिसकी वजह से वो खानदान के मुखालिफ तक खड़े हो चुके थे। वो बस हम दोनों को कामयाब देखना चाहते थे, मगर उन्हें नहीं पता था उनकी ये ख्वाहिश गलती से ही सही इन्हें रसवाई की इस खाई में ले जाएगी जिससे निकलना इनके लिए नामुमकिन होगा। वक्त गुजरता रहा और मेरे कॉलेज में बेहतरीन नंबर्स आने पर मुझे स्कॉलरशिप मिली। मैं बहुत खुश थी और मुझसे ज्यादा बाबा जान खुश थे। उन्होंने हम दोनों बहनों और मामा को पार्टी दी। मेरी दोस्त लाहौर जा रही थी पढ़ने। मैंने भी मौका देखकर बात कर ली कि मुझे लाहौर जाना है। पहले तो बाबा खामोश हो गए, मगर फिर मेरी यूनिवर्सिटी के ढेरों तारीफ करने पर मान गए और यूं एक दफा फिर पूरा खानदान इन्हें बुरा भला कह रहा था कि वो जवान जहां बेटी को अकेले इतनी दूर भेज रहे हैं। बाबा जान चुप थे, मगर मुझे कहीं न कहीं खौफ था कि वो खानदान वालों की बातों में आकर मेरे खिलाफ खड़े ना हो जाएं। बस यही खौफ मेरी रातों को नींद उड़ा चुका था, लेकिन ऐसा कुछ ना हुआ। मेरे जाने से एक रात पहले बाबा जान मेरे पास आए। वो बहुत उदास थे। वो मुझसे बातें तो कर रहे थे, मगर ऐसा लग रहा था उनका ध्यान कहीं और है। वो खुद तो मेरे सामने थे, मगर उनका दिमाग वहाँ नहीं था। मैंने उनसे कहा जो बात परेशान कर रही है वो कर ले, तो उन्होंने मेरे दोनों हाथ अपने हाथ में लिए। फिर वो जो बोले उसे सुनकर मैं पत्थर की हो गई। मुझे लग रहा था मेरे वजूद में जान नहीं है। वो चले गए और मैं उस दरवाजे को देखती रह गई जहाँ से वो गए थे कि क्या वो जो कह कर गए हैं वो सच था। नहीं, वो मेरे बाबा जान थे। वो मुझसे ऐसा कुछ कैसे कह सकते थे। यही सोचते रात गुजर गई। सुबह फजर की अजान पर मेरी सोचों का महवर टूटा और फिर मैंने नमाज पढ़ने का इरादा किया, मगर पूरी रात एक ही पोजीशन में बैठने की वजह से मुझसे हिला ना गया। फिर भी बहुत मुश्किलों से मैंने नमाज पढ़ी। दुआ के वक्त हाथ उठाए तो बाबा जान की कही बात याद आने पर फूट फूट कर रो दी। काफी देर गुजर गई। मेरे जाने का वक्त हो गया। बहन और माँ से मिलकर मैं बहुत रोई और फिर बाबा जान के साथ रेलवे स्टेशन तक गई। वहाँ जाकर बाबा ने मुझे सीने से लगाया। तुम्हारे बाप ने सारा खानदान छोड़ा है, तुम दोनों की पढ़ाई के लिए मेरी लाज रखना बेटा। वो कहकर चले गए। मैं आपकी इज्जत पर हर्फ नहीं आने दूंगी बाबा जान, मैंने उन्हें जाते देखकर कहा और फिर एक नए रास्ते पर निकली। वो रास्ता जिस पर मैं खुशी से चलने लगी थी, मगर मैं अनजान थी वो रास्ता मुझे बहुत दुख देगा। मैं लाहौर पहुंच गई। हर चीज थोड़ी अलग थी। मुझे वहां सेट होने में वक्त लगा। वक्त गुजरता रहा और मेरी यूनी की पढ़ाई मुकम्मल होने में बस चंद माह थे जब एक रोज एक क्लास फेलो ने अपनी सालगिरह पर पार्टी अरेंज की। तो सारी क्लास के मजबूर करने पर मैंने भी इस पार्टी में जाने का सोचा और यूं एक दिन यूनी खत्म होने पर मैं अपने दोस्तों के हमराह मॉल चली गई। शॉपिंग के लिए वहां से शॉपिंग की और रात पार्टी में शिरकत की। आधी रात गुजरी थी जब एक लड़की ने मुझे एक ड्रिंक दी, जिसे पीकर मुझे चक्कर आने लगे। मैं परेशान हो चुकी थी, न जाने मैंने क्या पिया था। कुछ ही देर गुजरी थी जब मेरे हवास खोने लगे और फिर मैं कहाँ बेहोश हो गई। मुझे याद नहीं, मगर जब मुझे होश आया तो मेरा सब कुछ खत्म हो चुका था। मैं किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं थी। मेरे कपड़े फटे हुए थे और चादर न जाने कहाँ थी। वहाँ इस कमरे में मेरे अलावा और कोई नहीं था। मैं बहुत रोई, शिद्दत से रोई। बहुत मुश्किल से खुद को संभालती मैं अपने हॉस्टल पहुँची, जहाँ मेरी दोस्त मेरे लिए रो रही थी। मुझे देखते ही मेरे गले लग गई। तुम कहाँ थी? कहाँ नहीं ढूंढा मैंने तुम्हें। वो मुझसे और भी कुछ पूछ रही थी। जब मैंने अपने जिस्म पर मौजूद वो चादर जो होटल के ही कमरे से मिली थी वो उतार दी, वो मुझे देखकर चिल्लाने लगी। मैंने उसे खामोश नहीं करवाया। अभी 2 मिनट ही हुए थे
جب ساتھ وہاں میرا ایک یونی فیلو آ گیا۔ یقیناً وہ چلانے کی آوازیں سن کر پریشان ہوا تھا۔ وہ اندر آ گیا مگر مجھے دیکھ کر نظریں پھیر گیا۔ میں رونے لگی۔ میرے بابا کا مان ٹوٹ چکا تھا۔ میں کیا منہ لے کر جاؤں گی؟ یہی سوچ سوچ کر میرا دماغ پھٹنے لگا۔ میں بے ہوش ہو گئی۔ ہوش آیا تو میری دوست میرے پاس بیٹھی تھی۔ میں خاموش ہو گئی۔ بابا جان کی کالز آ رہی تھی۔ میں اٹھا نہ سکی۔ اٹھاتی بھی کیسے؟ مجھ میں ہمت ہی نہیں تھی۔ میں نے بہت سوچا اور واحد حل مجھے خودکشی لگا، جس پر میں نے عمل کیا۔ اس بار میری جان پھر سے وہاب نے بچائی۔ اس بار وہ مجھ پر چلایا۔ میں نے اسے کہا میں گھر نہیں جا سکتی کیونکہ اب میرے پاس اپنی باپ کی عزت نہیں رہی اور کہیں میرا کوئی ٹھکانہ نہیں، اس لیے خود کو ختم کرنا چاہتی ہوں۔ تو وہ میری ساری باتیں سن کر خاموش ہو گیا اور وہاں سے چلا گیا۔ میں پھر رونے لگی۔ اگلے دن جب وہ آیا تو اسے دیکھ کر میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ میں یکٹک اسے دیکھ رہی تھی۔ مجھے یقین نہیں ہو رہا تھا جو میں دیکھ رہی تھی وہ سچ ہے۔ وہ میرے پاس پڑی کرسی پر بیٹھا اور پھر جو بولا مجھے لگا جیسے میں خواب دیکھ رہی ہوں۔ کیا کوئی انسان ایسا ہو سکتا ہے جیسا وہ تھا؟ اس نے مجھ سے نکاح کیا اور پھر مجھے لیا وہاں سے اپنے اپارٹمنٹ چلا گیا۔ ہم دونوں ساتھ رہنے لگے۔ میں پریگننٹ ہو چکی تھی۔ وہ خاموش تھا۔ مجھے اسی بات پر کبھی کبھی حیرت ہوتی مگر خاموش ہی رہتی۔ کیا کہتی اسے جا کر، تم کیوں کر رہے ہو ایسا؟ نہیں، میں ایسا نہیں کر سکتی تھی۔ اس دوران میرے گھر والوں سے بہت کم بات ہو سکی۔ ایک روز بابا مجھ سے ملنے لاہور چلے گئے۔ میں ہاسٹل میں تھی نہیں۔ یہ جان کر بابا جان کو حیرت ہوئی کہ میں کہاں گئی۔ یوں ہی وہ مجھے کالز کرنے لگے اور وہ وقت آ گیا جب میرے بابا جان کا سر جھک گیا۔ انہیں ہارٹ اٹیک ہوا اور پھر میری شادی کی خبر جنگل میں آگ کی طرح پھیل گئی۔ سب نے بابا جان کو غلط کہا، جانے وہ کس دل سے سنتے رہے، اور پھر انہوں نے مجھ سے ہر تعلق توڑ دیا اور میں وہاب کے ساتھ رہنے لگی۔ وہاب نے پڑھائی ختم ہوتے ہی بزنس سنبھال لیا۔ وہ اپنے سب بہن بھائیوں سے بڑا تھا، تبھی سب ان پر انحصار کرتے تھے۔ ان کے والد کے انتقال کے بعد مکمل طور پر بزنس وہاب کے ہاتھوں میں تھا۔ وہ ہر چیز کے مالک تھا۔ ان کے باقی بھائیوں کو انہیں ہر چیز کا جواب دینا پڑتا۔ وہاب کے سب سے چھوٹے بھائی کا رویہ وہاب کے ساتھ بالکل ٹھیک نہیں تھا۔ وہ دن بہ دن عجیب ہوتا جا رہا تھا، نہ جانے کیوں، مگر مجھے اس سے خوف آتا تھا۔ میں نے یہ بات وہاب سے بھی کہی مگر انہوں نے ہنس کر ٹال دی۔ ایک روز میں کچن میں تھی۔ دوپہر کے کھانے کا وقت ہو رہا تھا جب تیزی سے دستک ہونے لگی۔ میں نے بھاگ کر دروازہ کھولا۔ اس قدر تیز دستک پر میرا دل خوف سے لرزنے لگا، مگر جیسے ہی دروازہ کھولا سامنے وہاب کا چھوٹا بھائی غصے میں کھڑا تھا۔ کہاں مر گئے تھے آپ؟ کتنی دیر سے دروازے پر کھڑا ہوں، وہ غصے سے چلایا۔ میں 2 قدم پیچھے ہٹی، تبھی وہاں سے وہاب کی چھوٹی بہن انائکا آ گئی۔ یہ کیا طریقہ ہے بات کرنے کا؟ اس نے میرے چہرے پر خوف دے کر اسے بولی اور پھر اسے لیے اپنے کمرے میں چلی گئی۔ میں نے سارا کام ختم کیا اور چھوٹے بچے کے لیے دودھ بناتی اپنے کمرے میں جانے لگی۔ جب انائکا کے کمرے کے قریب سے گزرتے ہی اندر سے وہاب کا نام سن کر رکی۔ ان کا بھائی غصے سے کچھ کہہ رہا تھا۔ میں نے دروازے کے قریب جا کر سننا چاہا لیکن اس کے بعد سنتے ہی میرے دل کی دھڑکن رک گئی۔ کوئی بھائی کیسے اپنے بھائی کے لیے یہ کہہ سکتا ہے؟ میرے ہاتھ پیر کانپ رہے تھے۔ میں وہاں سے بھاگی اور اپنے کمرے میں بند ہو گئی۔ شام تک بند رہی۔ انائکا نے مجھے بلایا مگر میں نہیں گئی۔ کیسے جاتی؟ مجھے اب ان دونوں سے ڈر لگ رہا تھا۔ میں اپنے 7 بچے ساتھ لگا کر رکھے۔ مجھے ڈر تھا کہ کہیں ان میں سے کوئی باہر نہ چلا جائے۔ وہاں گھر آئے تو سیدھے کمرے میں آ گئے۔ ان سے لپٹ کر بہت روئی۔ وہ مجھے چپ کرواتے میرے رونے کی وجہ پوچھ رہے تھے مگر میری زبان میرا ساتھ نہیں دے رہی تھی۔ میں کیسے اپنے شوہر کے لیے وہ الفاظ ادا کرتی جسے سن کر میری حالت اتنی بری ہو رہی تھی۔ وہاں مجھے خاموش کروانے لگے۔ اس وقت انہوں نے وجہ پوچھنی ترک کر دی۔ میں روتے ہوئے سو گئی۔ اگلی صبح تک مجھے تیز بخار ہو چکا تھا۔ وہاب سچ میں پریشان ہو گئے کہ آخر ہوا کیا ہے، لیکن ان کی پریشانی کم کرنا اس وقت میرے بس میں نہیں تھا۔ وہاب آفس نہ گئے۔ اس دن وہ سارا دن میرے پاس رہے۔ اگلے دن میں کافی بہتر تھی۔
मगर फिर भी मैंने वहाब को कमरे से निकलने न दिया। दिन गुजरते जा रहे थे, मैं आहिस्ता आहिस्ता वो बात भूल गई और वैसे भी गुजरते वक्त के साथ मेरे देवर का रवैया मेरे शौहर से बेहतर होता जा रहा था। मुझे कभी उससे खौफ आता और उसका रवैया मुझे मुनाफकत लगता, मगर कह न पाती और क्या कहती किसी से। वहाब तो मेरी उस तरफ से सुनने से इनकारी थे। जब मैंने उनसे इस बारे में कहने की कोशिश की, वो मेरी बात को मेरा वहम कह देते और हंस कर टाल देते। मैंने सोचा शायद ये मेरा वहम ही था, तभी मैंने इस बात पर ध्यान देना छोड़ दिया। मेरे 8 बच्चे थे और 9वां मेरे पेट में था जब एक रोज वहाब की अचानक वफात हो गई। उनका एक्सीडेंट हुआ था और हादसा बहुत बुरा था। मैं तो अपने होशो हवास में नहीं थी। मेरे बच्चे कहाँ हैं मुझे इस बात की खबर नहीं थी। मेरे शौहर की वफात ने मुझे बेजान कर दिया। एक हालत ऐसी थी और दूसरा इतना बड़ा सदमा, मेरे बस में संभलना नहीं था। मैं दिन रात रोती रहती। 1 हफ्ता गुजर गया जब मेरे देवर ने मेरा हाथ पकड़कर मुझे समझाया कि मैं ये शोक छोड़ दूं। मैं उसे देखने लगी, उसके चेहरे पर जरा दुख नहीं था। लग ही नहीं रहा था उसने अपने बड़े भाई को खोया था। मैं यही सोच रही थी जब उसकी नाकाबिले बर्दाश्त हरकत पर होश में आई। उसने मेरे हाथ को अपने लबों से लगाया था। मेरे वजूद में जैसे बिजली सी रफ्तार आई थी। मैं वहाँ से उठकर उससे दूर हुई। आप मुझसे शादी कर ले, उसने मुस्कुराते हुए कहा। मेरा दिल तो पहले ही धड़कना भूल गया था। इस बात पर जैसे मुर्दा दिल पर किसी ने खंजर चलाया हो। ये क्या बकवास है, मैंने चिल्ला कर पूछा, मगर मेरे आवाज ने हलक से निकलने से इनकार कर दिया। मैंने उसे उसकी पेशकश पर थप्पड़ मारा तो गाल पर हाथ रखते वो हंसने लगा और फिर शाम को उसने हमें हमारे ही घर से निकाल दिया। मैं चीखती रही, चिल्लाती रही, मगर किसी ने मेरी न सुनी और यूं मैं बेघर हो गई। अपने यतीम बच्चों को लिए मेरे पास कोई ठिकाना नहीं था जहां लेकर जा सकती। अपने बच्चों को इसीलिए वहाँ उन्हीं के दरवाजे पर बैठ गई। रात हो गई, मैंने बच्चे समेटे वहाँ वो रात वहीं सड़क पर गुजारी। हैरत थी कि किसी ने हमारी मदद करने की कोशिश न की। बहुत मुश्किलों से रात गुजरी। सारी रात मैं सो न सकी, कहीं न कहीं कोई आ न जाए। अगले दिन भी मैं वहीं बैठी रही। 2 दिन हो गए थे, न रोटी खाई और न ही किसी को हम पर तरस आया। बच्चे भूख से रोने लगे। मैं उन्हें देखती तो मुझे वहाब की याद आती, कैसे वो इन बहन भाइयों पर पैसा पानी की तरह बरसाते थे और मेरे मना करने के बावजूद भी वो मेरी एक न सुनते। मैं थक हार कर चुप हो गई। आज मुझे वो शिद्दत से याद आ रहे थे। वो जिन्हें एक लम्हा नाराज नहीं होने देते थे, वो उनके बच्चों को दर दर की ठोकरों पर छोड़ चुके थे। कितनी बेहिस है ये दुनिया। किसी का एहसान तो क्या याद रखे, याद करवाने पर भी मानती तक नहीं है। मैंने सोचा इनसे कुछ पैसे ले लेती हूँ, कुछ दिनों का गुजारा हो जाएगा। यही सोचकर मैंने दरवाजे पर दस्तक दी तो देवर बाहर आया। क्या चाहिए, उसने बेजारियत से पूछा। कुछ पैसे, मैंने सर झुकाते हुए कहा। कैसी अजियत थी, अपने ही घर के दरवाजे पर फकीर बने खड़ी थी। माँ तो माँ होती है, फकीर भी बनना पड़े तो बन जाती है। मैं भी बन गई। उसने जेब से चंद नोट निकालकर मेरी तरफ यूं उछाले जैसे मैं सच में फकीर हूँ। मेरी आंखों से आंसू जारी हो गए। ये कैसी आजमाइश थी, मैं समझ ना सकी। मैं दोपहर तक अपने बच्चों को खाना खिला चुकी थी। सड़क के किनारे एक आदमी चावल बेच रहा था। मैंने वही लेकर बच्चों को दिए। मैं वहीं गली के कॉर्नर पर बैठ गई। जब वहाँ से देवर गुजरता हुआ मेरे पास आया तो मैं अब भी कह रहा हूँ, मुझसे शादी कर लो, अच्छी रहोगी, छत मिल जाएगी और इन बच्चों का भी ख्याल कर लो। उसने बहुत आहिस्ता से कहा। मैंने मुंह मोड़ लिया। तुम्हें शर्म नहीं आती ऐसी बकवास करते हुए? तुम्हारे बड़े भाई की बेवा हूँ मैं। वो भाई जिसने तुम सबको संभाला, वो भाई जिसके टुकड़ों पर तुम सब पलते रहे हो। तुम्हें तो इतनी शर्म नहीं कि तुम्हारे भाई की कब्र की मिट्टी अभी गीली है। मैंने गुस्से से कहते उसे देखा। आखिर मैं रोने लगी। मेरी बेबसी का अंदाजा कोई नहीं लगा सकता था। वो खामोशी से चला गया। कुछ ही देर बाद वो वापस घर जा रहा था। उसके जाने के 1 घंटे बाद वहाँ से इमाम साहब का गुजर हुआ। वो हमारी ही मस्जिद के इमाम थे। वो मुझे देखकर वहाँ मेरे पास गए और 2 कदम दूर खड़े हो गए। तुम यहाँ क्यों बैठी हो हुस्ना?
میں نے ان کے سوال پر انہیں دیکھا، وہ ہم دونوں میاں بیوی کو جانتے تھے۔ میں ان کے گھر اپنے بچوں کو قرآن پاک پڑھنے کے لیے چھوڑنے اور لینے جاتی تھی، تبھی وہ میرا نام جانتے تھے۔ میں نے انہیں سب کچھ بتا دیا تو وہ کچھ دیر کی خاموشی کے بعد بولے، میں آج سے تمہارے بچوں کا وارث ہوں، بس تم رات مسجد میں میرے ساتھ رہو۔ میں ان کی بات پر چونک گئی۔ مجھے شدید حیرت نے گھیر لیا کہ وہ یہ کیا کہہ رہے تھے۔ اتنے معزز انسان ہو کر ان کا یہ بات کہنا مجھے سمجھ نہ آیا۔ وہ ایسا کیوں کہہ رہے تھے؟ کیا وہ بھول چکے تھے کہ وہ مسلمان ہیں، یا وہ اپنی نوکری بھول چکے تھے؟ میں نے ادھر ادھر دیکھا، وہاں کوئی نہیں تھا۔ شام ہو رہی تھی، بچوں کو پھر سے بھوک لگنے لگی۔ میں نے انہیں دیکھا، پھر گہرا سانس لیتی ان کی بات مان گئی۔ رات ہوتے ہی بچوں کو مولوی صاحب کے گھر چھوڑا اور اس کی اجازت سے اب پھر خود مرے قدموں مسجد جانے لگی۔ کیا ہونا تھا وہاں؟ کیونکہ مجھے بلایا گیا تھا۔ میرے ذہن میں ہزاروں سوال تھے اور جواب کوئی نہیں۔ میں مسجد کے دروازے کے پاس کھڑی ہو گئی۔ مسجد بالکل خالی تھی۔ عشاء کی نماز ہوئے بھی 1 گھنٹے سے زیادہ کا وقت گزر گیا، اس لیے کسی انسان کو دیکھا نہیں جا رہا تھا۔ مسجد خالی دیکھ کر میری جان نکل گئی۔ میں نے مشکل سے قدم گھسیٹتے اندر داخل ہوئی۔ ابھی اندرونی حصے میں جاتی جب مجھے اندر سے امام صاحب کی آواز سنائی دی۔ وہ کسی سے بات کر رہے تھے، مگر مجھے ان کی بات سمجھ نہیں آئی، تو میں نے قدم آگے لیے اور مسجد کے اندرونی حصے میں بنے کمرے کے دروازے کی اوٹ میں کھڑی ہو۔ اب مجھے اندر کی باتیں سنائی دے رہی تھی۔ میں نے دوسرے شخص کی آواز سن کر چونک گئی، کیونکہ وہ دوسرا شخص میرا دیور تھا۔ میں جیسے ان کی باتیں سن رہی تھی، میری سانس اٹکی جا رہی تھی۔ مجھ سے وہاں کھڑے رہنا محال تھا، اسی لیے میں نے واپس جانے کا سوچا۔ ابھی میں 1 قدم واپسی کے لیے نکلی تھی جب سماعت سے ٹکرانے والے لفظوں نے میرے قدم پتھر کر دیے۔ مجھے لگ رہا تھا جیسے میرے قدموں میں جان نہیں ہے۔ وہ الفاظ نہیں بلکہ خنجر تھے جو میرے دل میں اتر رہے تھے۔ مجھے اپنے دل کی دھڑکن بند ہوتی محسوس ہو رہی تھی۔ پھر آہستہ آہستہ میں نے قدم واپسی کے لیے اٹھانے شروع کی۔ میں چند ہی قدم چلی تھی، کان جیسے بند ہونے لگے۔ شوق سے یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ انسان بھائی ہو کر یہ حرکت کیسے کر سکتا ہے؟ یہ سوچتے ہوئے اب مجھے کچھ سنائی نہیں دے رہا تھا۔ پتھر ہوئے قدموں سے جان نکلنے لگی۔ بے جان ہوئے قدم لڑکھڑانے لگے تو گرنے سے بچنے کے لیے میں نے دیوار کا سہارا لیا اور بہت مشکل سے چلنے کی کوشش کرتی وہاں سے نکلنے لگی۔ جب میرے کانوں میں وہ الفاظ پڑے جنہیں سن کر میرے حواس مکمل طور پر کھو گئے اور میں وہیں لڑکھڑا کر گر گئی۔ جب ہوش آیا تو مسجد کے امام کے کمرے میں تھی اور میرے پاس امام مسجد کی بیوی بیٹھی تھی۔ کیسی ہو بیٹا؟ انہوں نے محبت سے پوچھا۔ میں نے انہیں دیکھتے ہی اٹھنے کی کوشش کی مگر اٹھ نہ سکی۔ درد بہت تھا۔ میں نے اپنے پیٹ پر ہاتھ رکھا تو مجھے اپنے بچے کا خیال آیا۔ میرا بچہ وہ ٹھیک ہے نا؟ میں نے ڈر و خوف سے پوچھا۔ جی ہاں، تمہارا بچہ ٹھیک ہے، شکر ہے تم پیٹ کے بل نہیں گری۔ ان کے کہنے پر میرا سویا دماغ جاگنے لگا اور پھر مجھے سب کچھ یاد آتا رہا۔ مجھے یہاں نہیں رہنا۔ میں نے ایک بار پھر اٹھنے کی کوشش کی مگر ناکام رہی۔ تم تھوڑی دیر سکون کرو، میں آتی ہوں، وہ کہتے ہی چلی گئی۔ میرے دماغ میں پھر سے وہی باتیں چلنے لگیں جو میں نے مسجد میں سنی تھی۔ امام صاحب، اگر آپ میرا کام کریں گے تو میں آپ کو منہ بولی رقم دوں گا۔ آپ اسے غلط طریقے سے چھیڑیں، اسے تنگ کریں تاکہ وہ مجبور ہو کر مجھ سے شادی کر لے۔ دیور نے لالچ دینے والے انداز میں کہا۔ نہیں، میں ایسا نہیں کر سکتا کسی کی بیٹی کے ساتھ، تو ہرگز نہیں۔ وہ جلدی سے کانوں کو ہاتھ لگاتے بولے، اگر آپ نے ایسا نہ کیا تو میں آپ کو نقصان پہنچا سکتا ہوں۔ یہ مسجد میری ہے، میں یہاں سے آپ کا دانا پانی بند کروا سکتا ہوں، آپ کو یہاں سے نکال بھی سکتا ہوں، اس لیے میرے خلاف جانے کی کوشش مت کرو۔ لہجہ دھمکی امیز تھا۔ 2 دن تک میری طبیعت کافی حد تک ٹھیک ہو چکی تھی۔ میں نے وہاں سے جانے کی ضد کی تو امام مسجد کی بیوی نہ مانی۔ ان کا کہنا تھا کہ میری حالت در در کے دھکے کھانے کے قابل نہیں ہے، اور بات بھی ان کی ٹھیک تھی۔ میں شام کو صحن میں تھی جب وہاں مسجد کے امام آئے۔ میں انہیں دیکھ کر ڈر گئی تو وہ بولنے لگے،
उनकी बातें सुनकर मैं वापस तख्त पर बैठी। ये जिंदगी का कौन सा हिस्सा था जो हर कदम पर मुझे दुख दे रहा था, आजमा रहा था? मैं क्या करती? मैं मजबूर हो गया था। मेरी छोटी सी बच्ची उसने अगवा कर ली थी। अगर मैं उसकी बात टाल देता तो मेरे साथ गलत करता। उसने मुझे धमकी दी थी कि अगर मैंने उसकी बात ना मानी तो वो मेरी बेटी को गायब करवा देगा। इसलिए मैंने आपको वो ऑफर दी थी। मुझे माफ कर देना। मैं खामोश थी। ये शायद मेरे पास कहने को कुछ नहीं था। मैंने आपको देखा तो यहाँ ले आया और आप फिक्र मत करें, मैंने उसे जेल भेज दिया है। दोस्त की मदद से FIR कटवाई थी। मैंने इन्हें देखा, वो शर्मिंदा खड़े थे। आपके शोहर का कत्ल हुआ है बेटा, जो आपके उसी देवर ने करवाया। उनकी बात सुनकर मेरी रूह लर्ज गई। मैं फटी नजरों से उन्हें देख रही थी। तभी दरवाजे पर दस्तक हुई। उन्होंने आकर दरवाजा खोला तो अंदर आने वाली हस्ती देखकर मेरे जिस्म से जान निकली। हाँ, वो मेरे लाते थे। मैं उनके गले लगी और रोती रही। वो मुझसे माफी मांग रहे थे। उन्होंने बताया कि उन्हें वहाब ने राजी किया है। वो तब से अब तक कोशिश करता रहा था। मेरे बाबा जान मुझे लिए घर चले गए। मुझे माफ कर दो हुस्ना, मैंने हर जगह तुम दोनों का साथ दिया, मगर जहाँ तुम्हें मेरी जरूरत थी मैंने वहाँ तुम्हें छोड़ दिया। गुस्सा अक्ल खा जाता है, ये मैंने देख लिया है। मेरी अकल भी मेरे गुस्से ने खा ली थी। तभी अपनी जान से अजीज बेटी को खुद से दूर रखा। बाबा जान ने नम आंखों से देखते कहा। मैं उनके गले लग गई। मेरे देवर ने ये सब दौलत के लिए किया था। उसे उस जुर्म की सजा में उम्र कैद हुई। मेरे शौहर का कारोबार, जायदाद सब मेरे बच्चों को मिल चुकी थी। देवर को उसका लालच ले डूबा था। लालच बुरी बला, ये शायद इसीलिए कहते हैं क्योंकि लालच आग की तरह इंसान को जलाता है और फिर राख कर देता है। उसके हिस्से में कुछ ना आया। बाबा जान कहते थे लालच करने से इंसान खत्म हो जाता है, इसलिए जो पास है उसी पर शुक्र करो।